उस नंबर च कम दे मुंगा इंटीजर डेटा हम पके सेव कोली शू और फ्लोट डेटा हम पके मुंगा सेव कोली शू। ठीक, इंटीजर के सिर्फ और सिर्फ इंटीजर डेटा सेव कोली शू। ठीक शो, यानी कमे के अशारिया नबी न नॉर्मली मुंगा यूज को दल लेकिन आगा मुंगा नंबर यूज को बल से ने मुंग सरा वार चार 2 दे वार चार समझ दे वेरिएबल कैरेक्टर खादे ने अलावा यो बल मुंग सरे दे 7 CHAR कम यो कैरेक्टर। ठीक शो, देखिए मुंगा से को कैरेक्टर डेटा से को पदे के मंगा से को पदे के मंगा कैरेक्टर डेटा से को खुदवाणों की फर्क थे फर्क है दादे का ना खुदल के मा फॉर एग्जांपल उलिकलो 30 साइज और दिल ते के मा उलिकलो साइज सब दैट इंपॉर्टेंट खबर है दखम। ठीक शो ना ताज अक्सर ताज बियाल को सी पे एग्जाम से वर्क करे करना नागे के दा क्वेश्चन कीगी 30 ददे दा मतलब ही कहना कि पर मेमोरी के वाला समर स्पेस रिजर्व का 30 लोकेशंस उस योर नेम दे जागा सिर्फ 10 कैरेक्टर साइज दे सोमरा 10 और रैम के वाला सोना स्पेस रिजर्व को ले दे 30 का नागा रिमेनिंग 20 स्पेस से कम दे का कैरेक्टर स्पेस अजाया न शुक्रिया। हां पा वारचार 2 के दा एडवांटेज दे ना छे स्पेस को रिजर्व 30 दे और चले दे योर नेम साइज फॉर एग्जांपल 10 कैरेक्टर दे हां ना रिमेनिंग 20 कैरेक्टर वत रिजर्व प्राते भी हो एलोकेट वर्तने भी फिनिश हो खबर मतलब भले यूजफुल है न मेमोरी कंजम्पशन या दावा पकड़ा शमुता। ठीक हो ना नेक्स्ट है हम सारा डेट डेट तरह पर यूज कीगी तारीख से को लगा डेट ऑफ बर्थ शो सेल डेट शो परचेज डेट शो वगैरह वगैरह एग्जामिनेशन डेट शो नो देर पर यूज की बुलियन सरा पर यूज कीगी कल चिता आंसर यस या नो के प्रकार भी ट्रू फॉल्स लॉन्ग रा सरा पर यूज कीगी त इमेजेस सेव के सही दपारा इमेजेस शो देन अलावा नोरम दी फॉर एग्जांपल मूवी तो सेव के नागेरा पारा लोब दे बी लोब दे खबर आप पेश भी लाइक अ लार्ज कैरेक्टर साइज मूवी शो लाइक मतलब लाइक 5 MB 10 MB मूवी दा अगर तो डेटाबेस के सेव के हो वी आर नॉट रिकमेंडेड टू सेव द मूवीज इनसाइड ओरेकल अगर रीजन बता दे ब्या है तो खबर बात पूछ तो सही रीजन के दी दा खबर तक क्लियर शो जम्मा के हां नन चकम जमूंगा टॉपिक ते अगर दारे कि हाउ टू टेबल्स। ठीक शो इमेजेस नहीं तस्वीरान अगर पारा मुसमो लिख लो क्रिएट टेबल टेबल नेम ब्रैकेट के इफ 1 फील्ड 1 कामा डेटा अगर तू लिखो ठीक होगा ना और उधर लिखे वो सारा साइज पर ब्रैकेट के ठीक दागे साफ फील्ड 2 कामा आपको ब्रैकेट की साइज कामा ठीक दागा रंग सब कामा F3 और so on and so on and so on. This is the general query for creating table. खबाज खालक दा कर कई कहना चे हम create table सरा ताकि primary की और foreign की और restriction हर सो लगी. But being a field worker, I am not recommending that type of queries. फिनिश तो खबर बांधे जगह चाहे कि बाद देखना जिस कीमत आता कम फ्रंट ही कहना आदन अक्सर खताशी
ٹھیک شو زما عادت دار چې اول نه ټول ټیبل کریټ کم کولس وی کشل وی کو پینځلس وی کو ارسوم وی ٹھیک شو هغه نه پس بیا څو کوم ز پټول باندې پرامدي کی جوړه کما هغه نه پس بیا ایک ایک کار کړځو فورن کی جوړه کم هغه نه پس بیا ز پکې انسرشن شروع کوم په خبره پېښ وی نو and that is the best software engineering method چې په دې طریقه سره زموږ لاړ شو ٹھیک شو so let me come and create the first table select steric from table موجود next so what will I do schema لګه راته خیخه بس صحیح ده سره اوله موږ سره CUID ګوره لکه دا تاسو ما ځکه جوړه کړه که نه چې دې پیټرن تا ته مخامخي اخره پورې به ته غون پروجیکټ کلیري لکه اوریکل کې دا لکه ته دا وایم که نه چې کمانډ از د کول زما کار دی خو دا سکیما باندې پویول دا د ستا کار دی چې په دې باندې ځان پوهېږي په دې وجه باندې زه اولني لیکچر نه زه دا سکیما جوړه کړم والد ته ما مخې ته ایښي اوس زه کوم ټیبل جوړم راته ووایې نو نوم به ورکړم خدي کې به زه بعضې غلطیانې هم کوم ښه ټیک شو په میکینګ کې چې لکه هغه غلطیانو د ټیکولو هم تاسو طریقې بیا زده کړئ پوه نه شوې ها ما څو لیکلو CUID سره دلته کې نمبر او سایز فار ایگزامپل 5 ٹھیک بیا سره CU name var2 variable character بیا دینو پوه نه شوې CHAR به مونږ نه یوز کو چرتم ښه او سایز مې څونه ورکړو 30 مې ورکړو کسټ نه 30 کې ته کافي دی بل سره مو سره بیا if name ورچا خدای لکه مې انټر پریس کو کنه دا مې وکړل دلته کې دا چې د لاندې وګورئ کنه بیا اصلان جشي ٹھیک شو نو خدای چې د دوه فیلډونه لیکو انټر پریس کوي نو لکه په خطر طریقې سره راځي سایز 30 بل سره DOB ډیټ خدای سره د سایز لیکلو ضرورت نشته ښه دا د سټانډرډ سایز دی بس پوه نه شوې دې سره ډیټ هم سیو کی او کرنٹ ټایم هم سیو کی یا بیا مخکې چې کله موږ فنکشنز وایو او مخکې چې کله موږ فنکشنز وایو کنه نه کې بیا زه تاسو ته دا ټایم به تاسو څنګه روچته وي ٹھیک شو بل سره موږ سره جنډر ٹھیک var2 سایز 10 کریکٹر بس کافی دی خبر سره موږ سره کنټری var2 اور سایز 30 بل سره موږ سره فون نمبر د دې ټایپ پسې وي زه وایې کوم زما انټیجر بوالي ها اوس ګوره ها دې خبره باندې دا ډیبیټیبل ده بعض ټیم کې دا سی کنه چې دا فون نمبر کې موږ کنټری کوډ کې موږ هغه پلس سمبل امانځو ها دا د سلوګه کړه +91 پر پاکستان افغانستان پر +93 دی کنه ٹھیک شو کنه نو لکه اوس دا چې کوم دی لکه 92 پاکستان 93 افغانستان د پاره نو موږ اکثر سولې کو پلس او 93 دا پلس سره کریکٹر دی ٹھیک اکثر په کومه د سواچو +93 ډیش او بیا لیکو +3 and so on نو ما خبره ونه پوه شوې تاسو for that purpose I am putting here varchar mobile number varchar2 और size तकरीबन बस 20 काफी दिया दोनों खुद ने भी हाँ बल सब कस्टमर पिक्चर CUPIC लकोल दरी फील्ड से खास जरूरत निश्ता तो मां खबर है कैसे खोजे सर दे पार यूज कोम करना से ते तरीका दे कोम या उसे पे कहना चुमजा प्रे के रहा मीज तक वेला यो कार ठीक है referred by sir var2 और size دا مې پکې اډ نکو کنه بیا وروسته به موږ دا وایو کنه چې لکه دا نوې فیلډ په پکې څنګه اډ کیږي دا کمانډ از د کولو د وجه نه مې درته دلته کو نه کو سیر راغلو
ना دا स्पेलिंग غلط دی وګوره جنډر سپیلنګ غلط CAHR مې لیکلی دی پوه نه شو په خبره ډېر سوچ ورته وړی کلیر نو ما ته AD او دا مې څه وکړه جنډر CHAR ګوره کوم ځای کې خلک کنه فورن مانه کوېسچن کوي ښه دا مو وایي چېرې لکه دا خو بس سلیش ته واچولو او رن table created. ठीक? Select static from tab. Your table में create को. पैसे उस बस कम table create को मा dealer info. तो कम जी. सर जी लगा था हुकुम फील्ड शुंगा वाश वाला. उस customer ID CUID मुझ सराउ लिखा. तो दास लिखो जी CU और या _ID लिखो. ठीक था. دا تا په ما قرض شو دا چې کله اوس موږ سیکنډ فیز کې راځو که نه نو د دې کریکشن یې باید زه بیا کوم بعد ټیم کې موږ د کالم نیم غلط ولیکو بعد ټیم کې موږ ټیبل نیم غلط ولیکو بعد ټیم کې موږ ډیټا ټایپ غلط ولیکو پوه نه شوې بعد ټیم کې سایز کم وي زیاتول پکاري بعد کې سایز غټ وي وړوکی کول پکاري مختلف شیزونه کېږي که نه پوه نه شوې خو ما ته ویل که دغه رنګ کوېسچن تاسو کوئ خو انسر دغه ټیم سره درکړم او که در نه کړم ٹھیک شو کنه خو کوېسچن تاسو کوئ ښه ټیک شو دا ما ته دس از ښه اوس دې کې ګوره ما دا هغه وانه چولو پکچر والا دا ما دې لپاره ونه کړو که نه چې بیا وروسته موږ کمانډ پیس زده کړو خبره ښه اوس ګوره دا بل ټیبل دی که نه ډیلر والا دا زه لا نه سازوم ښه ټیک شوه د دې لپاره یو بل کمانډ دی که نه هغې باندې به دا موږ زده کوو ټیک شوه ما څو لیکلو بل کریټ ټیبل کمپنی څه شی کمپنی لکه اوس ګوره ما تاسو دې اټریبیوټ سره دې سیم دي که نه نو زه دوباره دونه غټه کویري ولې لیکم ما ته خو اوس اسانه ده زه بیا اوس دا کاپي پیسټ پې کړم بس په یو ساعت کې به وشي خو د یو ټیبل نه به بل ټیبل څنګه کریټ کړې هغې دپاره هم یو کویري ده موږ سره نه پوهېږې لکه کو نه پوهېږې بیا ډېر ایډوانس بیا نه یم روان ښه پوه نه شوې عقل مو دا خبره نیسي که نه ما څو لیکلو کمپنی آی ډي لکه اصل کې ګوره ما ته وایي که نه صرف دغه نه دی موږ کمانډز هم زده کول دي ټیک شو که نه نمبر او سایز 4 کریکټر بس کافي دي دا سره POMPNAME وار 4 لکه اوس ګوره ما کمانډ بار بار چلیږي نو که په یو ځل زده نه کړې په دویم ځل خو به دې زده شي که نه په دویم ځل به دې هم نه زده کېږي حکم نی نیم نی دا سایز اکثر غټي که نه دا مې لږ غټ کو ښه ټیک شو ښه اوریکل چې کوم دی که نه فار د پرپز آف سټیټمنټس اټ از کیس انسنسټیو کو ته دا سټیټمنټ په اوډي کې لیکي کو په کیپیټل کې دا فرق نه کوي خو ډیټا چې کوم په اوریکل کې پرته وي که نه هغې لپاره دا ضروري ده چې هغه به یا په سمال کې یا په کیپس کې کو مکس هم وي خو مطلب اٹ میټرز نه شو پی دا اوس چې ټیبل یې جوړو دا کو ته سمال کې لیکو کیپیټل کې اٹ ډزنټ میټر ٹھیک خو کو ډیټا په کې که نه اٹ میټرز ښه سمې کړو کنټري لکه موږ چاینا کې هم سونی والا ده په کې هم سونی والا جاپان کې ملیشیا کې هم سونی ده په نه شو ما څو لیکل وار 4 اور سائز 30 خاده باندې وخت چې ما جوړول یو لک راتو ویلې چې په دې کې ډیلر آی ډي راشي نو څنګه وي نو ما او ته دا خبره هم صحیح ده خو ډیلینګ پرسن کې اکثر دسی کنه چې د کو د سونی پروډکټ څخه اخلم کنه ناغه سي زما ذهن کې تر دا یو کس تیر دی به ما دنه مزل هغه زما ډیلر نه وي ریګولر پېنه شي ولکه دې کوم یو کلرک ناشتي یا وټس اور یو کس په ناشتي نارملی مزاغه سره ډیلینګ کوم پېنه شي نو مثلا دا نوم ما ساتلې دي ٹھیک شو کنه ډیلینګ پرسن او سیمولیکل وار 4 اور سائز 30 and semicolon. So we just spelling غلط دی ښه خیال دې وته
بیا سپیلنګ غلط دی کوم ځای غلط دی دا یو څه مسټیک داسې دا معنی کامن دی کیږي ها یو دا ټي ایچ ای لیکم کنه نو دا ایچ ټي ای اکثر لیکم لکه ټي ایچ ای لیکي کنه لکه دا نو زه اکثر دې په داسې لیکم ایچ ټي ای پته نه لګي بس اګو ته مې سره شي ها په دې باندې پوه شوې ها لکه نور ټیبل هم ته کریټ کوم خو لیټس کم ټو ون ما سو لیکل سلیکټ سټیرک فرام ټیب ها ٹھیک شو یو کسٹمر انفو یو کمپنی انفو اوس د دې کسٹمر نه د څه جوړول غواړم زه ها دا ډیلر انفو ټیبل جوړول غواړم کوته سکیما کې وګورئ کنه دوه فیلډونه تقریبا یو شان دي کنه نو دا یو ځای اپلای کوم څنګه بدل کوم ګوره ښا کریټ ټیبل سر ډیلر info as select steric from so خدای کې بدا مسلې کنه چې فیلډونو نومونه به 100% ما غرانګي ها ٹھیک شو او شو select steric from tab ٹھیک select steric sorry describe sir कस्टमर इन्फो ठीक और दाम सो लिख लो डिस्क्राइब सब कलम ने टोला यो शांत की दी ठीक छो नगोरा ओस दे कलम दा नूम चेंज कोम खा सी यू आई डी पजा बाने सली का मजा डी आई डी दन का गोरा है इसकी मता ठीक छो नो जब संग लिखम गोरा खा renaming column ها سشي rename زما title وسوي how to rename a column in a table صحیح شو نو څنګه به لیکي alter table name سری dealer info rename column rename column कम column नूम चेंज कोम CUID हाँ और सतह चेंज कोमा 2 DID नहीं शो पे ठीक ये देखो बदलना ना हाँ और गोरा बल लकम फील्ड नेम चेंज कोल दी CU name बदे पदे से नाम लिखले पकड़ दी D name ठीक शो नसंगा बजे एग्जैक्ट हम दागा क्वेरी दा गोरा को पगदान दे लंदा तने आती गनो पर ब्या खुदा खुद कशी जमान दे ला ले ठीक शो kana टेबल नेम सरी dealer info rename column so CU name 2 so ठीक बल टेबल लेवल डीलर इन्फो कमुंगा बल और कस्टमर इन्फो जब पाए के चेंज की को अवेलेबल ही अगर फील कहीं भी बदला एरर दा कोई دا اوس موږ بیا کویری باندې ټول نشو ना دا بیا بس دا پکلان جنا پہلے شو خبر یو کار نو بیا دا په لکه دا فیسیلیټي په اوریکل کې ده ها پوه شو کنه په سپیل سرور کې به دا فیسیلیټي نشته ٹھیک شو کنه ها اوس ما بل سو لیکلو دینامو شو اف نیم already شتا ډیټا برث شتا جنډر شتا ها سی ها اوس په کسٹمر کې مو سره ایڈریس شتا نم دی چولې کنه پدې نشته کنه ها اوس ګورا دوره دا نمونه ول چینج کوم نه بیا به ترازو ها ها بزنس نیم ها کنټری نیم کنټری فون نمبر دا خوشته دی ها डी पिक्चर ها دا لګی کنه सी यू पिक्चर دی کنه دام چینج کوم نو بیا الټر سو टेबल नेम सो
info sir, rename sir, column 2, rename column sir. Sir यार customer दा picture को pakistan दे अंदर नो आके picture में काजो लेना simple table जोड़ा like a button हाँ ना अब सर का के अवल ना customer के ऐड कोम हाँ yes sir alter table name sir customer info हाँ add spelling को सही है ना सर add को वाला पे कैसा customer picture C address varchar 2 और size 100 मतलब सोची नवे कॉलम बापा के ऐड शी कम टेबल की सोई this is right this वाचर में आ रहा है washers मतलब मास्टर का बिल्कुल नहीं लगी ठीक शो करना टेबल अल्टर अब सर यूं का डायरेक्टली का वो क्रिएट है कि सर उनका क्रिएट के फलिकले खो खबा वे का ना पहले शे खो जितना एयर शनो ब्या बसके लगा आखो मतलब को सोने पे सुहागा वा कमाते ही करना बाइस सुना जब कस्टम प्रोग्राम चेक करता हो सर पे नो अल्टरनेट कमांड दिस दके पहले से लगा उस दिन लगे गोरा पदे के उसका डी एड्रेस हम पदे के मनीष सारे ठीक है नजर लगा उसको गोरा हदा दो फिर जो नजर पदे यो कमांड ऐड को मतलब डी एड्रेस और बिजनेस नेम रिनेम की के ना कॉलम में वो ऐड की पड़ी कोनम की के माला से पता को रुको के लो तो इसे सर डीलर इन्फो alter table नंबर होता है अल्टर टेबल डीलर इन्फो ऐड सब डी एड्रेस varchar 2 size सब सॉरी 100 और 30 में वर्क हो जाता डबल कमांड ऑफिस तक ठीक है ना सर मुझे कहा जैसा कि बी नेम बिजनेस नेम और साइज फॉर एग्जांपल 100 फिर हमको सही है कहाँ ठीक है और कर एड्रेस दा साइज कम देखा ना फिनिश Yes, yes. नॉर्मली लाइक साइज के पहले यो खार नुमरा से बस खबर रखा था now how to change the size of a field फिनिश no समय लिखल alter table name सर dealer info modify sir modify sir D और ब्रैकेट के 100 लिखा बस सॉरी सर डेटा टाइप पे चेंज को लेम शेख हां yes sir वार क्यों पड़ी की हां एग्जैक्ट हम कर दे आप अगर मैं वारचर INT बोली के बस या वो नंबर हो लेगी कमांड में मॉडिफाई वाला ही बस एग्जैक्ट दा मॉडिफाई भाई बिल्कुल तो कुछ तरह है ना ब्याह पे तो हम कम खैर तो से ये modify वाला नून नहीं चेंज की That's all. डी एड्रेस कॉलम डी एड्रेस हो हां ना सही अगर रीनेम के कॉलम पे रीनेम के दा पमख के वर्जन्स के दानो पा 8i के ओम न हो जा 9i और 10g की दा फैसिलिटी रागले कोई शकन रीनेम कॉलम ये दा डेर घट यो इशू हो चलो मतलब वो टेबल की जो मतलब चेंज मुझको करना है पर टेबल के टेबल स्ट्रक्चर की स्ट्रक्चर की हां या ऐड कमांड में हां और जो क्रिएट किया नो क्रिएट अल्लाह के टेबल स्ट्रक्चर से लग गया हम चेंज को है ना हां बिल्कुल लगो गोर जैसे के दे शमा कमी होगा लगती बला राशि का ना नो अगर आतो है ना हम दे कमान असल के द कोलो गमा तरीका द दस तरीका जो यूज को ठीक शो का ना अब ऐसे आइटम इन्फो ठीक शो तो create tables of info और ब्रैकेट के तसवा चावा आइटम आईडी
हाँ फॉर एग्जांपल दाता सवर कर लो नंबर और साइज फॉर एग्जांपल 4 से जवर को आइटम नेम और दासो वार्चर 2 और साइज फॉर एग्जांपल 30 हाँ देखिए अक्सर दस्ती कहना चाहिए फार्मूला हम भी हाँ फार्मूला ठीक हो क्या ना Yes, sir. वार्चर 2 और साइज 100 दैट इज साइज द गटी हाँ पहले फिर यार आइटम भी था ना आगे फार्मूला मेडिसन के ठीक हो क्या ना बहुत सारे कम नहीं आईडी में वो लिख लो company ID sir well sir ठीक है ना संग फिर गलत है बस सही जगह पे टिकू कर सर एक साइज सर और 50 और कर दो ठीक है जैसे रे वेट ठीक 10 और 2 और साइज सब नंबर और साइज सब फॉर एग्जांपल 8,2 का ठीक है 8,2 लका زي كان اشباق بعد غير شارينا पहले इससे रात दीशी दो बजे शरीना बाद रात दीशी पहले फिर लका उदा से देखा ना से टोटल 8 डिजिट्स पर अलाउड भी Yes, sir. हां Yes, sir. इशारिया में बकराजी का ना इशारिया ना पहले اشباق डिजिट्स इशारिया ना बाद 2 डिजिट्स नशो पे मतलब संग से रिटायर के नजरिए का ना तब लगभग 45,850.30 Yes, sir. न 45,850 यानी दे साइज बस सोम रही 6 डिजिट्स पेनिश पे Is the section सही है सर जी तब पूछ सका ना यस सर नशो पे Say the point number here or to the point number. हाँ बिल्कुल हाँ ठीक हुआ रालू हाँ बल सही जल का मसारा EXPTRICE दाब सराशी नंबर और दाब हम सराशी और 8,2 ठीक है ना स्पेलिंग कम जाके गलत हो डबल सी का नाम है आज आ रहा खैर क्या बगैर गलत छूली में ठीक है ना टेबल क्रिएटेड पहले शो खबर उस दायो टेबल जोड़ो दी कम यो देखिए कम नहीं आईडी जोड़े मुंगना एयर शो का ना हाँ अचो नहीं Jadi aku sebelum kadang at mau hari depan ولا قد تراشي نبيارة توايا كنا هذا كيريش تراشي كنا ده زمان زين كيو خبص ران نقله إنه ده وجهنا بس تكشف create table so purchase info और सर PID that's all number 4 बेसर आलेला DID दाब सराशी दो राज लग जमगा मेहनत ज्यादा तेन नो सवाता जगह जी टेबल क्रेश नो द अल्टर में दाल बंद जमा खराब है ना बे दो लगा निस्त हो दाब सराशी नंबर और साइज 4 ठीक दावम सराशी हाँ बल बसराशी मुक्सरा
एजेंट नेम अच्छा और साइज सो तर Yes. 3 में वर्क हो बल से जमो सारा सब्जेक्ट और साइज सो Yes, sir. तो बताओ सारा लो नंबर और साइज फॉर एग्जांपल 5,2 ठीक Jadi putih apa balik sih? Dia ni pasal putih 5 kamu tu balik. agora tu sim kana dale que tayo number uli karo 5 for example que tayo su uli karo ये टोटल साइज सोमरा दी 6 देखा ना हाँ उससे सोमरा दी 5 को दल लेके 5 का माटू जो कम करना ना इशारे बदलते के राजी जे मशादिया ना दे मतलब तेरे बे इशारे ने यो तरफ था दो बदे इशारे दे बल तरफ न साइज को 5 थे Yes, sir. ठीक हो गया ना को इशारे ना पहले बस तरफ 3 डिजिट्स बात दी शी शरकत ज्यादा Cuma work dia न को ज्यादा शी करना दिया बोला साइज घटाए करना फिर साइज घटाए करना Jadi सर हम से ऐसे डेटा है मतलब लगा 6 7 8 9 लगा ना नागा बदल लेके तो दा हिसाब के करना लेके दा साइज न रे दा बत मतलब दा ते बिया 10 का 3 के या दा रन बे के करना मतलब दम जितना घाटो साथ भी अब खरीद ना ना खो वी खो खा मेमोरी ला وصل के रिसोर्सेज बदेर लेके दा तो बेटा सर डेटा da करम मॉडिफाई से जाऊं दा में सो करो डिस्काउंट रेट में ओली करो ठीक है दा खबर क्लियर शो करना Jadi aku seperti ni one work dia ni. Asyari na pas bagi you. कम जाके दलते की हाँ। आओ यो यो रात में। सलोर बने बड़ा रख तो यो बड़ी सारे ना दे बल तरफ ठीक ना खबर है वली दा हो दा को स्पेलिंग बिया रहते दा ना तेरे को है क्या ना यार उदय जे मुको बस पूछता अच्छा बस ज्यादा ज्यादा बता तो हम ठीक शो हाउ गो रखा पदे को दायो फिल्म इजाफी वाच वला कम यो मालूम है Discount. हाँ? Discount. डिस्काउंट रेट यस सर ठीक शो क्या ना दात नजो ड्राको माचा क्वेश्चन को जा ड्राको बेसने में चा हां ठीक शो अग्राने सरंगा पे क्या गोरा होते अल्टर Table. टेबल नेम सरे Purchase. Discount purchase info. इन्फो Yes, sir. ड्रॉप कॉलम ड्रॉप कॉलम ठीक है ना और कॉलम नेम्स क्या हो डिस्काउंट रेट नंबर बस डेटा को पहले कोई जरूरत नहीं है माशाल्लाह शवी Yes. दायो टेबल बल क्रिएट करो करना ना बल जा तो बस सवाल है इंशाल्लाह सही। खबर आप पूछ सकते Sir, उसका table name मुझे info. हैं दा ठीक शो दा हम देता हूं उसको समय पर ये टेबल नंबर गलत पर को जाऊं सारा पारना अस्सलाम वालेकुम जी सर समय लिख लो क्रिएट टेबल सर दाल बिल्कुल पा रही हूँ खुशहाल शुए दासरे पीडीआईडी सो दसा वाला न होता सवाल कोनो दाब सिंगटेड कोनो सलार को बोला गुरु कोनो पहले शुए डीआईडी दाब सराशी तब एक बार दमादत दादे का ना che kam de ke da problem razi age sab command tis da kawa yanda sa ko te commando no shano taqriban yo do mehta commando na mo ya khare ka bale sam ni izda no da problem specific commands pene shu be ha saral item id saral da number down 4 अब 4 से और को मैं इधर लिखूंगा 4 फॉरवर्ड करिए हां no रोके
क्यू टी वाई नंबर और साइज सब 10:8. दोनों डेढ़ सौ करी माना ठीक शो क्या सर यू प्राइस नंबर 8,2 ठीक शो का ना सो टी प्राइस होता सर आले नंबर ठीक दाम सराशी वार चार्ट और साइज सुमरा 50 ठीक उस था सो लिख लो सेलेक्ट स्टेरिक फ्रॉम टेब हाँ कम यो परचेज दगा रेखा ना नो रीनेम टेबल टेबल नेम से रे दा रेखा ना टू Serena copy paste or just over? संगा कंट्रोल सी और कंट्रोल हाँ दा उसको रखा सही कार न कही हाँ Yes, sir. ठीक शो का ना दे यो बल तरीका है हाँ संगा भाई कहता क्रिएट टेबल टेबल नेम से रे पी डिटेल एज सेलेक्ट स्टेरिक फ्रॉम ए दंत करे क्लिक को कहना राइट कब क्लिक थी राइट लेफ्ट क्लिक पा की और बे फ्रेक दे लेफ्ट साइड पल्ला बराश ठीक शो राल उस तो सो का ड्रॉप टेबल टेबल नेम सरी तो टेबल बसंगा ड्रॉप की टेबल ड्रॉप ठीक शो हाँ और तो शो का तो क्रिएट टेबल ठीक शो सॉरी वो गोरा होता हाँ सेलेक्ट स्टेरिक फ्रॉम टेबल अगर ड्रॉप टेबल दा है हाँ पहले कम दे पी डिटेल वालों का ना दा खुला और ख़त्म शो का ना पहले शो Jadi dapat 10 sir आपका कोडिंग. दा रिसाइकल बिन के स्टार्टेबल प्रोजेक्ट दा नए फीचर दे पावर करके ठीक ठीक है है सर जी भी. हाँ, आगे इंशाल्लाह सबा तक सही हाँ है सर, ठीक है yes, sir. आई एम सैयद इरफानुल्लाह फ्रॉम नूर सॉफ्ट सिलिकॉन सेंटर पेशावर खबर वाने पोश में करना दागो दाज़ दा आवाज गलत है सिर्फ दे रीजन दा पारा को ठीक है सही. कि